बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट। जी जनाब, ये प्रोविंशियल मैनेजमेंट सर्विस पीएमएस मिनिस्ट्रल कोटा का पेपर था और इस पेपर में मैं भी कैंडिडेट था जनाब आज। और अल्हम्दुलिल्लाह सबसे पहले तो मैं खुद जनाब मैंने ये की बनाई है और की तकरीबन बनी है जनाब मेरे पास जो मुझे याद आए हैं, क्योंकि मैंने खुद पेपर दिया था तो मुझे जो याद थे। और मैं तकरीबन पेपर आने के बाद देने के बाद जब मैं बाहर निकला हूँ तो मैं सिर्फ यही काम कर रहा हूँ। 88 MCQ लिखने में मैं कामयाब हुआ। ठीक हो गया। अच्छा जी, इसका मैं सबसे पहले ये बता दूं कि अल्लाह ताला का लाख लाख एहसान है कि 74 MCQ मेरे को बिल्कुल ठीक है। ठीक हो गया। तो बाकी इंशाल्लाह ताला जनाब इसका मेरिट जिसके 40 नंबर आ जाएंगे वो बंदा अगले फेज़ के लिए यानी इंग्लिश ऐसे और उर्दू ऐसे के लिए क्वालिफाई कर जाएगा। तो ये तो कन्फर्म हो गया कि मेरा नाम इंशाल्लाह आ जाएगा उसमें। इसमें जनाब एक बात बड़ी मैंने अहम देखी है कि अगर आप पीपीएससी की प्रॉपर तैयारी कर रहे हैं तो आप इम्तियाज़ शहद की पूरी बुक तैयार करें, टेस्ट पॉइंट वेबसाइट को पूरा तैयार करें, फिर आपका नाम आ जाएगा। ठीक हो गया। नंबर पर नंबर दो पे ये पेपर इतना आसान भी नहीं था और इतना मुश्किल भी नहीं था। ठीक है। और इस पेपर में जो यहाँ पे कैंडिडेट की तादाद शो हो रही है 15,000 इस पोस्ट के ऊपर, इसमें हज़ार के करीब करीब यानी 500 से हज़ार के दरमियान बंदे पास होंगे, ज़्यादा पास भी नहीं होंगे। ठीक है। 40 नंबर लेने वाले हज़ार से कम होंगे। उन हज़ार का मुकाबला यहाँ पर होगा। ठीक है। और आप उर्दू के इंटरव्यू में साइकोलॉजिकल असेसमेंट और वेब वाइज यानी 200 नंबर का ये होगा, ये इंटरव्यू होगा। तो इसमें आने के लिए आपको 75 मार्क्स चाहिए। लाइक दैट यहाँ 10 नंबर, यहाँ 10 नंबर और यहाँ पे आपके 55 नंबर आते हैं तो आप 75 बन जाएंगे। एक बात बहुत ही अहम है कि अगर आपके यहाँ पे 80 नंबर ही आ जाए, लेकिन अगर इंग्लिश ऐसे और उर्दू ऐसे में आपके नंबर जो है लाइक दैट जी 10-10 पूरे नहीं आ रहे तो आप फेल समझेंगे। यानी इन दोनों पोर्शन में 10-10 नंबर का आना ज़रूरी है। ठीक है। अच्छा जी, सवालों को जनाब हम सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। इसमें एरर एंड ओमिशन एक्सेप्टेड है। अगर कोई गलती हो जाती है तो इंसानों से गलती होती रहती है। पाकिस्तान ह्यूमन राइट्स कमीशन एस्टेब्लिश किया गया था 1986 में। इसका जवाब 1986। हाउ मैनी प्रॉफिट मेंशन बाय नेम इन होली कुरान। ऑप्शन थे 37, 14, 11 और 41। तो गलत था जो कि मैंने सेंटर में उनको नोट भी करवा दिया था। 25 जवाब दोस्त है। को हिंदू कश रेंज इन विच डायरेक्शन ऑफ पामीर प्लोटियो। तो वो जनाब पामीर प्लोटियो का जो डायरेक्शन है वो जनाब हिंदू कश रेंज से किस साइड पे है, तो वो नॉर्थ बनती है। केटू का अदर नेम गुडवान एस्टन है। खतीबुल अंबिया हजरत शुएब अलैहिस्सलाम। क़यामत वाले दिन सबसे वजनी चीज़ अमाल नामे में जो होगी वो हुस्न इखलाक होगा। नमाज हज हुक्कुल इबाद में से बे आगे हुस्न इखलाक यानी लोगों से अच्छे इखलाक से पेश आना। किस खलीफा के दौर में नमाज तरावी बाजमात का आगाज़ किया गया, हज़रत उमर रजी अल्लाह ताला। एंटोनियम पूछा हुआ है जनाब मोडेस्ट। मोडेस्ट का जो एंटोनियम है इसको कहते हैं मामूली, आम यानी सादा। इसका जो उलट बनता है वो कंसीटेड बनता है। कंसीटेड का मतलब होता है मगरूर। इंटेक्स का मतलब होता है आमादा करना। ल्यूर का मतलब भी आमादा करना, करवीदा करना। ये सिनोनिम पूछा होता है। एवोकेशन, एवोकेशन का मतलब होता है पेशा। तो हाबी इसका मशगला बन जाएगा। अच्छा जी, वो कहते हैं जी 18 अमेंडमेंट जब पास हुई तो उस वक्त प्रेसिडेंट पाकिस्तान कौन से थे, तो आसिफ अली जरदारी। कादी फैद ईसा जो कि बलोचिस्तान हाई कोर्ट के पहले चीफ जस्टिस भी रहे हैं, तो किस टेन्योर में रहे हैं। याद रखिएगा कादी फैद ईसा जो है 2009 से 2014 तक रहे हैं। और कादी फैद ईसा 2014 में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जज बनते हैं। और आपको पता है फिर चीफ जस्टिस भी बने हैं और उसके बाद रिटायर भी हो गए। फाटा को मर्ज किया गया था जनाब 18 आई थिंक 20 अमेंडमेंट नहीं, इसके अंदर फाटा को 18 अमेंडमेंट के अंदर जो है केपीके में मर्ज कर दिया गया। थल जो है, थल जो है डेजर्ट का नाम है पंजाब के अंदर। ठीक है। पाकिस्तान ने ज्वाइन किया IMF को 1950 में। स्टेट बैंक ने स्टार्ट किया ऑपरेशन 1 जुलाई 1948 को। फर्स्ट इकनॉमिक फर्स्ट इंटरनेशनल इस्लामिक फर्स्ट इंटरनेशनल इकोनॉमिक कॉन्फ्रेंस मुस्लिम जो है वो हेल्ड हुई थी कराची में। वो जनाब 26 नवंबर से लेकर 6 दिसंबर 1949 तक रही। ठीक है। और लियाकत अली खान की सरबराही में। और डोनाल्ड ट्रंप कंट्रोल द पनामा कमाल। डोनाल्ड ट्रंप ने जनाब ये धमकी दी कि मैं पनामा कंट्रोल का कंट्रोल है वो ले लूंगा। वजह वजह जी कि चाइना जो है उस साइड पे इंटरेस्ट ले लें, स्प्रेडिंग ऑफ चाइना। ठीक है।
فی چارجز بھی ہو سکتے ہیں، سیکورٹی ایشوز بھی ہو سکتے ہیں، بٹ چائنا کا وہاں بڑھتا ہوا جو ایک رجحان ہے اس کو کے لیے ان کو قابو کرنے کے لیے پاکستان چائنا بارڈر کی جو لمبائی ہے جناب 600 کلومیٹر آپشن میں تھی، تو یہ 600 والے بھی ٹھیک ہے۔ 10th اکنامک زون اس کا 10 اکنامک زون کا جو بل ہے کس صوبے کی اسمبلی نے پاس کیا تو وہ کے پی کے بنتا ہے، کہیں پہ سندھ بھی آ رہا ہے لیکن کے پی کے جو ہے میرے خیال میں زیادہ جواب درست ہے۔ سائبر کرائم جو ہے کس کو مینلی کنٹرول کر رہا ہے تو پیکا ایکٹ کے تحت 2016 میں آیا تھا، یہ کنٹرول ہو رہا ہے۔ مکی دور جو قرآن پاک کا جو تھا وہ 13 سال کا تھا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جس کے اندر خود پارٹیسپیٹ کریں گے ان کو ہم غزوات کہتے ہیں۔ ایک سوال تھا جناب اس میں درست آپ نے چوز کرا تھا وائی یو ڈڈ ناٹ گو، تو وائی کا ڈبلیو بڑھائے گا، ٹھیک ہے، اور آخر میں سوال نشان ضرور آئے گا، تو ڈی آپشن جس نے لگایا وہ درست ہے۔ بنگال انولمنٹ جو ہوتی ہے وہ 1911 میں ہوتی ہے۔ کوئین ایلزابتھ ون بلانگ ٹو وچ ڈائنیسٹی، اس کا تعلق جو تھا جناب ٹیڈور ڈائنیسٹی، ٹی یو ڈی او ٹیڈور ڈائنیسٹی سے۔ سارک کا فاؤنڈر کون ہے؟ جنرل ضیاء الرحمان، سابق پریزیڈنٹ انڈیا، سابق پریزیڈنٹ جناب بنگلہ دیش، انہوں نے 1985 میں فون کیا۔ پاکستان ڈیڈ ناٹ ممبر، پاکستان بھائی کس کا ممبر ان میں سے نہیں ہے؟ سارک کا بھی ہے، او آئی سی کا بھی ہے، ای سی کا بھی ہے، برکس کا نہیں ہے۔ ڈیورنگ ورلڈ وار ٹو، ورلڈ وار ون لکھیے گا غلطی سے یا ٹو لکھیے گا، ڈیورنگ ورلڈ وار ٹو ہو آر دا پریزیڈنٹ آف یو ایس اے، امریکی صدر تھا، اس کا نام تھا ایف ڈی روز ویلٹ۔ جے ایف ڈی روز ویلٹ وہ بندہ ہے جس بندے نے یو این او کا نام بھی بنایا تھا۔ جیمی کارٹر، جیمی کارٹر کے اباؤٹ یہ تھا کہ جناب ان کے ایشوز کیا تھے، تو یاد رکھیے گا جیمی کارٹر کے جو ایشوز تھے اس کے اندر جو آپشن آ رہا تھا وہ آپشن اعلیٰ تجدید والا آپشن جو تھا وہ درست تھا۔ اس کی وجہ کیا تھی؟ اس کی وجہ یہ تھی کہ جناب اس کے جتنے میں معاملات تھے ایران کے اباؤٹ تھے، پاکستان کے اباؤٹ تھے، سوویت یونین کے اباؤٹ تھے، تو وہ سارے اس ٹینور میں ہوئے اور وہ جناب اعلیٰ تجدید جو ہے جواب درست بنے گا۔ میں ویسے آپ کو جو ہے اس کا وہ پڑھ کے بھی سنا دیتا ہوں تاکہ آپ لوگوں کو نیکسٹ آنے والے جو ایگزام ہے اس کے اندر بھی آپ لوگوں کو جناب پتہ ہونا چاہیے، کیونکہ یہ بہت ہی امپورٹنٹ کوشچن ہے۔ اچھا جی، وہ کہتے ہیں کرائسس آف جیمی کارٹر ڈیورنگ ہز رین، ایران ہوسٹیج، آئل کرائسس، ہیلپ پاکستان اینڈ سوویت یونین، آل آف دی، تو آل آف جی جواب درست ہے۔ ٹھیک ہو گیا، نیکسٹ چلتے ہیں جناب کہ پاکستان فیور ٹو چائنا ان ٹیانا مین اسکوئر جو تھی پاکستان نے 1898 میں، سوری 1889 میں، سوری 1989 میں، 1989 مطلب 1989، ٹھیک ہے، میں پاکستان نے ہیلپ کی چائنا کی، فیور کی۔ 1962 کا جو کانسٹیٹیوشن تھا وہ 8 جون کو لاگو کیا گیا۔ فرسٹ ٹرانسجینڈر ایڈوکیٹ یا لائر نشا رو ہے جناب، جن کا تعلق جو ہے لاہور میں پیدا ہوا ہے، اور یہ ہجرت کالونی جو کہ کراچی میں وہاں پہ رہائش پذیر ہیں، اور یہ پہلا جناب ٹرانسجینڈر وکیل ہے۔ تاج محل اتر پردیش میں ہے، مطلب ہے تاج محل انڈیا کی کون سی اسٹیٹ میں؟ تو اتر پردیش میں ہے۔ ان وچ پرافٹ ایرا بنی اسرائیل میگریٹڈ ٹو ایجپٹ، تو جب حضرت یوسف علیہ السلام نبی بنے تھے تو اس وقت وہ گورنر بھی تھے ایجپٹ کے، تو اس دوران ان کی پوری فیملی وہاں جو ہے میگریٹڈ ہوئی تھی، تو اس کا درست جواب حضرت یوسف علیہ السلام تھا۔ احسان القصاص، احسان القصاص جو ہے حضرت یوسف علیہ السلام کی سٹوری ہے۔ امام ترمذی ڈائیڈ ہوئے تھے 279 رجب، 13 رجب 279 ہجری کو۔ ایرسٹوٹل کا تعلق گریس سے تھا۔ حضرت سعودہ رضی اللہ تعالیٰ ڈائیڈ، حضرت سعودہ رضی اللہ تعالیٰ امین الامت، یعنی کہ آپ کو پتہ ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی وائف میں سے ہے، تو جناب ان کا جو انتقال ہوتا ہے اس وقت حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کی حکومت ہوتی ہے، یعنی کہ ان کا خلیفہ وقت ہوتا ہے۔ ہو بارن ان کعبہ، کعبہ میں کون پیدا ہوا؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اچھا جی، منصب دار، منصب دار ایک عہدے کا نام تھا مغل پیریڈ کے اندر، اور انہوں نے کہا کہ جس بندے کے پاس 200 سے 400 گھوڑے ہوں گے، رکھنے والا گھوڑا ہوگا، اس کو منصب دار کہیں گے۔ اس کے بعد کاٹن انڈسٹریز جو تھی جب پاکستان انڈیا آزاد ہوئے تو 421 میں سے پاکستان کی حصے میں کتنی آئیں؟ تو 16 آئی تھی۔ کیپٹن کرنال کا جو جنگ تھی اس کو جناب نشان حیدر دیا گیا،
تو وہ 1999 کی جنگ میں دیا گیا۔ امانت علی خان کا جو تعلق ہے پٹیالہ گھرانہ سے ہے، پٹیالہ گھرانہ۔ شیخ احمد سرہندی 1564 میں پیدا ہوئے۔ موسٹ حدیث نیریٹڈ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ۔ ہاؤ مینی ٹائم شک صدر، شک صدر کا مطلب ہوتا ہے کہ جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دل کو صاف کیا گیا، یعنی دل کو جو ہے سینے کو کھول کے دل کو صاف کیا گیا، تو اس طرح کا جو واقعہ ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں فرشتوں کی مدد سے 4 مرتبہ ہوا۔ ٹھیک ہو گیا، شک صدر کہتے ہیں اس کو۔ نیکسٹ جناب ہمارے سامنے سوال موجود ہے کہ کیری دا ڈے، کیری دا ڈے کا مطلب ہے سکسیس کرنا یا وین کرنا۔ ہو لیوز ان گلاس ہاؤس شوڈ ناٹ آئے گا، اس میں کیا آئے گا؟ شوڈ ناٹ تھرو اسٹون۔ نیکسٹ ہے لیپرڈ ڈیڈ ناٹ چینج سپارٹس، سپارٹ جو ہے وہ چینج نہیں کرتا۔ بجٹ آؤٹ لے جو تھا 18.9 ٹریلین تھا 2024-25 کا۔ ایگریکلچر ٹیکس لیوڈ ہوتا ہے جناب 12.5 ایکڑ رقبہ رکھنے والے بندے کے اوپر۔ سیت پارا اور ایک اور نام بھی تھا جو کہ گلے بلتستان کے اندر پایا جاتا ہے، ڈیوا اوپیرا۔ ڈیوا کا مطلب ہوتا ہے فیمیل جو فیمس سنگر ہوتی ہے نا، اس کو ڈیوا کہتے ہیں، اوپیرا۔ اچھا، تھیسپین کا مطلب ہوتا ہے شعر و شاعری کرنے والے، انٹرسٹ رکھنے والے کو کہتے ہیں۔ اس لیے جناب والا اس کا جو انالوجی بنے گی تھیسپین پلے بنے گا۔ نیکسٹ ہے گیو می اے لیور لانگ انف اینڈ فل کم آف دا اسٹینڈ اینڈ آئی ول موو دا ورلڈ۔ تو یہ جناب یاد رکھیے گا، ارچمیڈس کا تعلق ہے یہ جناب گریس سے ہے، انہوں نے کی تھی۔ مینی مین واز کلڈ آئے گا، مینی اے مین واز کلڈ آئے گا، ٹھیک ہے۔ اس کے ساتھ سنگل بنے گا، مینی جو ہے وہ سنگل بنتا ہے، تو اس لیے جناب والا کے بعد لگے گا۔ پاکستان کا مور ایکسپورٹ پارٹنر جو ہے وہ یو ایس اے ہے۔ آپریشن جبراٹر 1965 کی جنگ، کشمیر کی جنگ تھی، تو پاکستان نے وہ جو شروع کی تھی اس کا نام تھا جناب جبراٹر آپریشن۔ پاکستان جوائن یورپین یونین ٹریڈ کے لیے پاکستان نے یورپین یونین کو جب جوائن کیا تو 1962 سال ہے۔ شی اس میں جناب درست کرنا تھا، تو اس کا ڈی آپشن تھا شی اٹیکڈ می، وہاں پہ تھا کہ دے اٹیکڈ آن می، ٹھیک ہے، سوری شی اٹیکڈ آن می یا ٹو می، اس طرح کا تھا، تو شی اٹیکڈ می جواب درست بنے گا۔ کارپورل پنشمنٹ کو ختم کرنے کے لیے ہر سال جناب 30 اپریل کو دن منایا جاتا ہے۔ کارپورل پنشمنٹ کا مطلب ہوتا ہے پھانسی کی سزا۔ ڈیورنگ دا کنکویسٹ آف مکہ وچ سورہ ریسیٹ، جب فتح مکہ ہوئی تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سورہ فاتحہ کی تلاوت کر رہے تھے۔ کتاب الخراج جو ہے امام ابو یوسف نے لکھی ہے۔ موسٹ یورینیم پروڈیوسر کنٹری جو ہے وہ قزاقستان ہے، دوسرے نمبر پہ کینیڈا ہے، ٹھیک ہے۔ کے پی کے اندر جناب ایک ایتھیکل کوڈ ہے جس کو پختون ولی کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ برٹن ووڈ کانفرنس جو تھی وہ انٹرنیشنل مانیٹری پالیسی کے لیے تھی، ٹھیک ہے، مانیٹری سسٹم، انٹرنیشنل مانیٹری سسٹم، یہ پالیسی ختم کر دیں سسٹم کی، انٹرنیشنل مانیٹری سسٹم۔ خوشبو شعر و شعری کی جو کتاب ہے وہ پروین شاکر کی ہے۔ آیات اباؤٹ زنا یا لا اباؤٹ زنا یہ 5 ہجری کو جناب مطلب نازل ہوا۔ اقبال کی پہلی کتاب جس میں کوئی شعر و شاعری نہیں ہے اس کو اکنامکس کہتے ہیں۔ اچھا جی، اس کے بعد جناب ہمارے سامنے ارتھ کوئک کو میئرمنٹ کرنے کے لیے سسموگراف، ایک جناب وہ تھا جناب پریپوزیشن تھی ایکسکیوز کے ساتھ آف لگتا ہے، آلویز ایکسکیوز آف۔ نیکسٹ ہے ہی از پروفیشینٹ ڈیش میتھمیٹک، ہی از پروفیشینٹ ان میتھمیٹک، ٹھیک ہے۔ باب الاسلام یا جناب والا کیا کہتے ہیں ڈور آف اسلام سب کانٹیننٹ میں سندھ کو کہا جاتا ہے، کیونکہ سندھ کی طرف محمد بن قاسم 712 میں انٹر ہوتے ہیں، تو دیٹ از وائی باب الاسلام از کالڈ سندھ۔ نیکسٹ جناب چلتے ہیں 73 پریگمیٹزم کا مطلب ہوتا ہے ون ہو لائک ٹو پریکٹیکل کام کرنے والے بندے کو، جو ایک بندہ ہوتا ہے نا بتونی میں یہ کروں گا میں یہ کر دوں گا لیکن پڑھنا نہیں ہے، لیکن ایک بندہ ایسا بھی ہوتا ہے جو باتیں کام کرتا ہے لیکن پڑھتا بہت زیادہ، پریکٹیکل اس کو کہیں گے، پریکٹیکل کام کرنے والے کو۔
دا पोलिटिकल मिलिट्री अलाइंस इन द मिडल ईस्ट अगेंस्ट इसराइल एग्रेशन, उसका नाम है एक्सिस, AXIS, एक्सिस ऑफ रेसिस्टेंस। 74 है, पाकिस्तान मोस्ट एक्सपोर्ट यूरोपियन यूरोपियन यूनियन को करता है, यूरोपियन कंट्री को करता है, वो पाकिस्तान टेक्सटाइल करता है। ऐसी हदीस जिसमें शुरू से आखिर तक कोई भी रवि मिस ना हो, कोई भी रवि मिस ना हो, उसको जनाब क्या कहते हैं, उसको कहते हैं जनाब मुतवातिर, MUTAWAT, मुतवातिर कहा जाता है। अच्छा जी, नेक्स्ट हमारे पास मौजूद है, ही सेड टू मारिया लेट मी हेल्प डू माई वर्क। इसके अंदर सारे ऑप्शन गलत थे, तो इसका जो दुरुस्त जवाब था, उसका जो दुरुस्त ऑप्शन तो था वो जनाब नानती था। विच साइंटिस्ट word formation is necessary to understand the word of Quran? Which scientific word formation is necessary to understand the word of Quran? तो उसका morphology, syntax, entomology, तो all of जी जवाब दुरुस्त बनता है। I met a beggar on the road, तो इसमें वो कहते हैं सब्जेक्ट कौन सा, सब्जेक्ट आई बन जाएगा। I will go out when it stop raining, stops आएगा, it stops raining। क्वेश्चन नंबर 80 है जनाब कि वर्ड ऑफ द फर्स्ट लेटर सेंटेंस, पहला लफ्ज जो सेंटेंस का होता है उसको एक्रोनियम कहते हैं। ये जनाब आपने पंक्चुएशन मार्क करनी थी। माई आंट के बाद आपने लगाना है जनाब वो क्या कहते हैं ये कॉमा, हु लिव्स इन लाहौर कॉमा इज ए डॉक्टर, ठीक हो गया। 82 है, ही इज हार्वेस्टिंग द क्रॉप्स व्हेन इट हैज रिप्ड, हैज आ जाएगा, हैज रिप्ड आ जाएगा। अच्छा जी, मुस्लिम साइंटिस्ट डिस्कवर्ड कंटीजियस डिजीज एंड ब्लड सर्कुलेशन इज द वेन, उनका नाम है इब्ने नफीस। डिड शी राइट ए लेटर टू हर सिस्टर, इसका जनाब बनता है कि देखें डिड है, डेड को चेंज करें, डेड का जो आप चेंज करेंगे जनाब पैसे वाइज में वाज आ जाएगा, तो ये सवाल ही है तो वाद लगेगा। वाज ए लेटर, वाज ए लेटर रिटन रिटन टू हर सिस्टर बाई हर, ये जवाब ठीक है। सिटी ऑफ कैनाल वीनस को कहते हैं। ट्रांसलेशन ऑफ कुरान इन द सब कॉन्टिनेंट इज द टाइटल ऑफ फतेह रहमान, तो वो बनती है शाह वली। नजाशी का रियल नेम जो था अस्मा था। एग्रीकल्चर टैक्स 12.5% ये चलें, ये जनाब हमारे पास जो है आज के PMS मिनिस्ट्रियल कोटा के ये थे। जो लोग 40 नंबर लेकर अपने आप को सेफ समझते हैं उनको चाहिए कि वो इंग्लिश ऐसे और उर्दू ऐसे की तैयारी स्टार्ट कर दें, और जो लोग 40 से कम आ रहे हैं उनको ज़रूरत नहीं है। लेकिन एक बात याद रखें, जिसके 40 नंबर आ रहे हैं उसके लिए बड़ा टफ है, उसको जहाँ 15-15 नंबर भी नहीं ले तो भी उनका मेरिट बनेगा, क्योंकि उसके जनाब जनरल नॉलेज, इंग्लिश ऐसे, उर्दू ऐसे में ये टोटल 150 नंबर बनते हैं, और आप अगले सेशन में या इंटरव्यू में क्वालिफाई करने के लिए आपको 75 नंबर चाहिए। यानी अगर आपके 40 नंबर आ रहे हैं तो आपको 35 नंबर यहाँ लेने होंगे जनाब 25-25-50 में से। तो लिहाजा अब आपने देखना है कि आप किस तरह करते हैं, ऐसे में नंबर नहीं आते तो बड़ी मुश्किल से पास हो जाए, बड़ी बात है। तो मेन जो गेम थी वो जनाब ये जनरल नॉलेज वाला क्वेश्चन था। तो इसका जनाब जो बंदे 40 नंबर ले रहे हैं वही जनाब क्वालिफाई करेंगे। बाकी मैं एक बात बता दूं कि पेपर जो गवर्नमेंट मुलाजिम हैं उनके लिए इतना आसानी था, जो गवर्नमेंट मुलाजिम नहीं है क्योंकि उनके काम होता है, काम करते हैं तो उनके पास टाइम नहीं होता पढ़ने के लिए, तो उनके लिए ये पेपर मुश्किल था। तो लिहाजा मेरा जो ज़ाती एक आइडिया है कि इसमें 40 नंबर लेने वालों की तादाद जो है 1000 से कम होगी, और टोटल 15,000 कुछ लोगों ने अप्लाई किया हुआ है। तो लिहाजा मुकाबला जो है मज़ीद टफ हो जाएगा, ठीक है। तो इसको जनाब कैरी ऑन करें, और बाकी जो लोग तैयारी कर रहे हैं जनाब मज़ीद वो इस सारे सवालों को नोट कर लें ताकि मज़ीद जो है नेक्स्ट पेपर में जो है उनको ये MCQ जो अच्छी तरह याद हो सके। थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया। वीडियो लाइक कर लें, अगर अच्छी लगी है तो इसको लाजमी शेयर करें, और इस हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें ताकि आपको हर आने वाली न्यूज़ अपडेट PPSC की मिले। थैंक यू वेरी मच, अल्लाह हाफ़िज़।